Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मैं उस मौजू पर बात करूँगा जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों के लिए बड़ी अहमियत रखता है। जी हाँ, मैं बात करूँगा अफ़गान महाजरीन के हवाले से, जिनको पाकिस्तान की तरफ से जो डेडलाइन दी गई थी वो अब ख़त्म हो चुकी। लेकिन अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अब तक कितने अफ़गान महाजरीन वापस चले गए, पाकिस्तान ने अब तक क्या एक्शन लिया और आगे क्या सूरत हाल बन सकती है। इस वीडियो में मैं आपको तमाम अपडेट्स दूंगा। आप वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन के ऊपर बटन दबाना मत भूलें ताकि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। आज मैं इनका सबसे पहले थोड़ा सा आपको पस मंज़र बताता हूं कि अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में कब और कैसे आए। नाज़रीन, सबसे पहले पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान महाजरीन की जो पाकिस्तान में आमद का जो सिलसिला था वो 1979 में स्टार्ट हुआ, जब सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया। उसके बाद बहुत बड़ी तादाद में जो थे वो अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान ने इनको अपने मुल्क में पनाह दी, इनका ख्याल रखा और इनको एक अच्छा हमसाया मुल्क होने का सबूत दिया और इनका हर तरीके से ख्याल रखा। वक़्त गुज़रता गया, साथ ही साथ इनकी तादाद बढ़ती गई। अब जो इनकी तादाद है वो पाकिस्तान में जो सरकारी अदाद व शुमार के मुताबिक है वो बताई जाती है 50 से 60 लाख, जबकि इससे कई ज़्यादा तादाद में ये लोग पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। जब वक़्त गुज़रता गया, साथ ही पाकिस्तान के जो माशी मसाइल थे, ज़ाहिर बात है हर मुल्क के अपने मसाइल होते हैं, तो पाकिस्तानियों का एक बढ़ता प्रेशर हुकूमत के ऊपर कि अब इनको इनके मुल्क इज़्ज़त व वक़ार के साथ वापस भेज दिया जाए। बहुत सारी डेडलाइंस दी गई, लेकिन अब जो POR कार्ड वालों की जो फाइनल डेडलाइन इनको दी गई थी वो 1 सितंबर की थी कि आप इज़्ज़त वो वक़ार के साथ अपने मुल्क वापस चले जाएँ। जी हाँ, वो भी गुज़र गई। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब लोग ये पाकिस्तान के अंदर आके इन्होंने पनाह ली तो ACC कार्ड, इनको कईयों के पास ACC कार्ड थे, POR कार्ड थे और कुछ ऐसे भी थे जिनके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं थी। POR कार्ड वाले जो थे उन्होंने यहाँ आके जायदाद भी बनाई, शादियाँ की, अपने कारोबार किए। इसी वजह से पाकिस्तान ने इनको एक ग्रेस पीरियड दिया कि आप 2 महीने का ग्रेस पीरियड दिया, क्योंकि इससे पहले जो इनको डेडलाइन दी गई थी वो दूसरी थी। फिर इनको जो फाइनल डेडलाइन दी गई वो 1 सितंबर की थी, ताकि वो अपने तमाम मामलात को खैर आफियत के साथ समेटें और इज़्ज़त व वक़ार के साथ अपने मुल्क वापस चले जाएं। वो डेडलाइन भी नाज़रीन गुज़र गई, लेकिन ये अभी भी बहुत बड़ी तादाद के अंदर पाकिस्तान में मौजूद हैं। चूँकि 2023 से लेकर अगर मैं अब तक की बात करूँ तो काफ़ी बड़ी तादाद में ये लोग वापस भी गए। जो अदाद शुमार के मुताबिक तकरीबन 11 लाख के करीब जो अफराद थे वो वापस अपने मुल्क अफ़गानिस्तान गए, जिनमें से जो ज़्यादा तादाद थी वो गई बलूचिस्तान और KPK के अंदर से। लेकिन उसके बावजूद भी बहुत बड़ी तादाद में ये लोग अभी तक पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। डेडलाइन ख़त्म होने से पहले तकरीबन लाखों अफगान महाजरीन बॉर्डर क्रॉस करके अफगानिस्तान जा चुके हैं। यानी कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी बड़ी तादाद में ये लोग पाकिस्तान से वापस अफगानिस्तान भी गए हैं, लेकिन फिर भी इनकी बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान के अंदर अब भी मौजूद है। बॉर्डर पर ट्रैफिक जाम, रश और खैमों के मनाजिर देखने में आए। कई फैमिलीज़ ने अपनी जायदाद बेच कर वतन वापसी का सफ़र इख्तियार किया, लेकिन अभी भी यहाँ पे बार बार कह रहा हूँ कि बहुत बड़ी तादाद में अभी भी ये लोग यहाँ मौजूद हैं। लेकिन उसके बावजूद जो था, ये लोग वापस जाने के बावजूद भी, हालांकि इतनी बड़ी तादाद इनकी वापस गई, लेकिन उसके बावजूद भी इनकी बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान में अब तक भी मौजूद है। ये वही लोग हैं जो कई दहाइयों तक पाकिस्तान में कारोबार भी करते रहे हैं या जिन्होंने बड़ी बड़ी जायदादें भी पाकिस्तान में ख़रीद रखी हैं।
یہ وہی لوگ ہیں جو سب سے زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ ان کے پاس قانونی دستاویزات بھی نہیں ہیں۔ ساتھ ہی میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا چلوں کہ جب مدت توسیع میں اضافہ نہیں کیا گیا، 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن گزر گئی، تو چاہے جن لوگوں کے پاس پی او آر کارڈ تھے یا اے سی سی کارڈ تھے وہ انلیگل ہو گئے، اب وہ پاکستان کے اندر غیر قانونی قرار دیے جائیں گے۔ یہ صرف افغان باشندوں کی بات نہیں ہو رہی، پاکستان نے ہر اس لوگوں کو جو یہاں پہ غیر قانونی طریقے کے ساتھ آباد ہیں یا جن کے پاس کوئی ویزا نہیں ہے ان کو واپس جانے کا بولا ہے۔ حکومت پاکستان کا کیا موقف ہے؟ حکومت پاکستان کا کہنا ہے کہ 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن کے بعد اب کسی کو رعایت نہیں دی جائے گی۔ وزارت داخلہ کے مطابق غیر قانونی مہاجرین کے خلاف سخت کارروائی ہوگی اور ان کی گرفتاری بھی دیکھنے میں آئے گی، اور اگر یہ پکڑے گئے تو ان کو ڈیپورٹ بھی کیا جائے گا۔ 1 ستمبر کے بعد جب ڈیڈ لائن ختم ہو گئی، اگر ان کی گرفتاریاں عمل میں آئیں تو یاد رکھیے گا کہ ان کو بلیک لسٹ بھی کر دیا جائے گا اور یہ پھر ویزا لے کے بھی پاکستان واپس دوبارہ نہ آ پائیں گے پاکستان کے اندر۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کی بات کروں تو وہ لوگ ان کے اوپر بڑی بات کرتے رہے، پاکستان کو کہتے رہے کہ جی ان کی یہاں پہ شادیاں ہوئی ہیں، انہوں نے یہاں جائیدادیں کی ہوئی، کئی دہائیوں سے یہاں رہ رہے ہیں، تو آپ ان کو نہ نکالیں یا ان کو شہریت دے دیں یا ان کو ان کی مدت توسیع میں تھوڑا سا اضافہ کر دیں۔ لیکن پاکستان نے اب یہ موقف اختیار کیا ہے کہ اب ان کی جو ہے مدت میں توسیع نہیں کی جائے گی، اور جو بھی غیر قانونی طریقے سے پاکستان کے اندر آباد ہیں ان کو پاکستان سے واپس اب جانا پڑے گا۔ 1 ستمبر کے بعد جب سے ڈیڈ لائن ختم ہوئی ہے، یعنی کہ یہ 1 ستمبر کو ان کی ڈیڈ لائن ختم ہو گئی تھی، تو کافی تعداد میں ان کی واپسی دیکھنے میں آئی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کافی بڑی تعداد بھی ان کی اب تک پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آگے کیا ہوگا؟ کیا حکومت واقعی سختی کرے گی اور باقی مہاجرین جو یہاں پہ اب تک موجود ہے جو کہ نہیں گئے ان کو بھی واپس بھیجے گی، یا پھر ان کی مدت میں دوبارہ کوئی توسیع کر دی جائے گی؟ کچھ تجزیہ نگاروں کا ماننا ہے کہ حکومت نے بڑے شہروں میں غیر قانونی مہاجرین کے خلاف آپریشن تیز کرے گی، لیکن کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپریشن میں تیزی دیکھنے میں نہیں آئے گی۔ دوستو، یہ تھی افغان مہاجرین کی واپسی کے حوالے سے تازہ ترین صورتحال۔ 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن ختم ہو گئی، لیکن اصل امتحان اب شروع ہوا ہے۔ حکومت سختی کرے گی یا رعایت دے گی، یا آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہو جائیں گی؟ پاکستانی اب یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے ان کو پہلے بھی بہت دفعہ ڈیڈ لائنز دی ہیں، لیکن ڈیڈ لائنز دینے کے باوجود بھی یہ لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں، اس لیے لوگ جو ہیں وہ شش و پنج کا شکار ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں واپس نہیں جائیں گے، یہ لوگ یہیں رہیں گے۔ لیکن حکومت کہتی ہے کہ ہم اس دفعہ ان کو واپس ضرور بھیجیں گے عزت و وقار کے ساتھ، اور جو 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن گزرنے کے بعد یہاں پہ موجود ہوں گے ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ یہ تو ناظرین ہمیں وقت بتائے گا، اور ہمیں اپنی قیمتی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیا جائے، کیا حکومت ان کو کوئی نرمی دکھائے گی یا ان کو اس دفعہ واپس بھیج دیا جائے گا اور ڈیڈ لائن میں توسیع نہیں کی جائے گی؟ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔